अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ शुरू करता हूँ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आंखों सुनते कानों सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम आकाए दो आलम खातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, आपकी आल पाक पे, सहाबा कराम पे, औलिया कराम पे दरूद और सलाम के बाद मेरा आज का मौजू इंतहाई अहम है। अफवाज पाकिस्तान को किस तरह उलझाया जा रहा है आलमी ताकतों की तरफ से, ताकि वो उलझ के अपने दिफा से गाफिल हो और दुश्मन वार कर जाए। ये सब बड़े पैमाने पे बहुत बड़ी गेम हो रही है और इसमें जो कौन कौन से लोग अंदरूने मुल्क से शामिल हैं, कौन कौन से बैरूने मुल्क से शामिल हैं, और जो कल कैडेट कॉलेज दीर में धमाका कैडेट कॉलेज बुनेर में या दीर में, इनमें से कोई एक इलाका है, वहाँ पे हुआ है, तो वहाँ पे उस पे बात करूँगा। और उसके बाद कल इस्लामाबाद कचहरी में जो धमाका हुआ है उस पे बात करूँगा। मैं थोड़ी सी लेट व्लॉग इसलिए करता रहता हूँ कि मैं पहले पूरी खबर की तह तक पहुँचता हूँ, तसल्ली करता हूँ, उसकी हकीकत को जानता हूँ, फिर जाके व्लॉग करता हूँ। ये नहीं कि सुनी सुनाई बातों पे, जो टीवी पे दिखाया, जो मीडिया पे दिखाया, उसी पे व्लॉग करने बैठ जाऊँ। नहीं, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करता हूँ। मैं अपने ज़राए से कन्फर्म करता रहता हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का करम है कि उसने मुझे ये एजाज़ दिया है कि पाकिस्तान का सबसे सीनियर सहाफ़ी होने का एजाज़ भी अल्लाह ने मुझे अता किया है। मैंने अपनी सहाफ़त का आगाज़ 1975 में नवाए वक्त अखबार से किया था। वो सफ़र आज तक जारी व सारी है। प्रिंट मीडिया में मैं चल गया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में इसलिए नहीं चल सका कि वहाँ झूठ बोला जाता था, वहाँ लिफाफा दिया जाता था, वहाँ गैर मुल्की ताकतों के अलाकार बनाया जाता था। तो वो कुछ मैं कर नहीं सका, क्योंकि 76 साल की उम्र में आखिरत झूठ बोल के ख़राब करने का या लिफाफा लेके अपने बच्चों के जिस्म में आराम दाखिल करने का फ़ायदा नहीं था। तो इसलिए फिर अल्लाह ने मुझे ऐसा करम नवाजी की मेरे ऊपर कि अल्लाह ने मुझे अपना चैनल दे दिया। ये मेरा अपना चैनल है, ये मेरे अकेले का नहीं, आप सबका भी चैनल है। कोशिश किया करें कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को ग्रुपों में शेयर कर दिया करें, लाइक किया करें, कमेंट्स किया करें, मुझे बताया करें। मैं अभी भी सीख रहा हूँ, 45 साल हो गए हैं, अभी भी मैं सीख रहा हूँ। ये कल के छोकरे जो माइक पकड़ के समझते हैं हम बहुत बड़े खड़पेंच बन गए, मेरे सामने कुछ भी नहीं है ये। लेकिन मैं फिर भी कहता हूं कि मैं अभी भी सीख रहा हूं। ये बहुत बड़ा समुंदर है साहब, इसको आसान ना समझें। तो उसके बाद मेरे सामने आया ये अहमद मीर, टीचर सी मोटरसाइकिल पे होता था। पहले वो भी नहीं थी इसके पास, पैदल आता था। उसके बाद फिर टीचर से इसने मोटरसाइकिल ली। आज कोशिश किया करें कि वीडियोस को पूरी देखा करें, स्किप ना किया करें, और वीडियोस को ग्रुपों में शेयर कर दिया करें, वीडियोस में कमेंट्स करके मुझे बताया करें, मुझे मज़ीद रहनुमाई किया करें कि कहाँ कहाँ मेरे से गलती हो रही है। कुछ मुल्क के ख़िलाफ़ जब मैं देखता हूँ, कुछ जज्बात में बह भी जाता हूँ, गुस्सा भी हो जाता हूँ, लेकिन वो उम्र का तकाजा होता है, उसमें कोई जेलसी वगैरह नहीं होती है या ज़ाती मफाद नहीं होता, वो उम्र का तकाजा होता है। क्योंकि जिस वक्त आदमी एक ख़ास उम्र को पहुंच जाता है ना, तो फिर उसका कुव्वत मुदाफ़अत कम हो जाती है, बर्दाश्त की ताकत कम हो जाती है।
تو اس لیے معذرت ایڈوانس میں۔ تو بقایا جو ہے نا، دیکھیں کوشش کیا کریں کہ ویڈیوز کو سکپ نہ کیا کریں، ہاں ویڈیوز کو سبسکرائب لازمی کیا کریں، اس کا پراپر ایک طریقہ ہے، ورنہ گوگل کا سپر کمپیوٹر آپ کو ڈیلیٹ کر دے گا۔ اس کا پراپر طریقہ یہ ہے کہ پہلے آپ ویڈیوز کو پوری 2-3 منٹ تک دیکھیں، 2-3 منٹ دیکھنے کے بعد ویڈیوز کو گروپوں میں ویڈیوز کو لائک کریں، کامنٹس کریں اور چینل کو پھر سبسکرائب کریں۔ اس طریقے سے پراپر طریقہ ہوتا ہے، اس سے سبسکرائب کریں گے تو آپ کو سپر کمپیوٹر ڈیلیٹ نہیں کرے گا، ورنہ پھر ڈیلیٹ ہو جاتا ہے۔ تو اب آپ آ جائیں جناب اصل موضوع کی طرف۔ الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ 13ویں ترمیم قائمہ کمیٹی سے بھی 2/3 اکثریت سے پاس ہوئی ہے، قائمہ کمیٹی برائے عدل و انصاف سینٹ کی اور قومی اسمبلی کی۔ اس کے بعد سینٹ میں پیش کی گئی، وہاں پہ تقریباً 2 ووٹ کم ہو رہے تھے 2/3 اکثریت سے۔ ایک ووٹ کم ہو رہا تھا صدیقی صاحب کا، جو نواز شریف کے بہت درینہ ساتھی ہیں، وہ وفات پا گئے ہیں، اس دن وہ ICU میں بہت سیریس حالت میں تھے۔ ایک ان کا ووٹ کم ہو رہا تھا اور ایک اور ووٹ کم ہو رہا تھا، تو یہ 2 ووٹ نہ بھی ہوتے پھر بھی سادہ اکثریت سے ہو جانا تھا، لیکن منظور کروانا تھا 2/3 اکثریت سے۔ تو اس لیے ریکویسٹ کی گئی، ایک مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھی نے ووٹ دے دیا اور ایک PTI کے غیرت مند جوان نے ووٹ دیا۔ اس کے بعد اس نے ووٹ دینے کے فوراً بعد اس نے کہا جی میں نے یہ ووٹ حافظ سید عاصم منیر صاحب کی خاطر دیا ہے، اور اس کے بعد اس نے فوراً PTI کی سیٹ چھوڑنے کا اعلان کر دیا۔ یہ ہوتی ہے غیرت۔ تو اب وہاں پہ وہ 2/3 اکثریت سے پاس ہو گئی ہے۔ سینٹ میں مشکل تھی کیونکہ سینٹ میں ان کی 2/3 اکثریت نہیں تھی۔ قومی اسمبلی میں تو 2/3 اکثریت سے بھی زیادہ اکثریت موجود ہے، اور اس میں جو شکیں منظور ہوئی ہیں نا، شک وار اس کو منظوری دی گئی۔ اس میں آرمی چیف کو تاحیات، آرمی چیف کے عہدے کے علاوہ حافظ سید عاصم منیر کو ایک تاحیات عہدہ دیا گیا ہے، اس کو ابھی تخلیق کیا جائے گا اسی 27ویں ترمیم کے بعد۔ اس میں یہ ہوگا کہ یہ پوری دنیا میں، امریکہ میں بھی ہے، انڈیا میں بھی ہے، کافی سارے ممالک میں ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے یوتھڑ قوم کہہ رہی ہے کہ پاکستان میں ہو رہا ہے، نہیں، یہ تو ہے ہی جاہل قوم ہے نا، ان کی باتوں پہ نہ جایا کریں۔ تو وہ جناب عہدہ تخلیق کیا جائے گا کمانڈر ان چیف کا۔ کمانڈر ان چیف کون ہوگا؟ چاروں افواج پاکستان کا کمانڈر ہوگا۔ آگے پھر ان کے جو نا وہ چیف بھی ہوں گے، جیسے آرمی کا چیف، نیوی کا چیف، ایئر فورس کا چیف، اور ایک نیا یونٹ بنایا گیا ہے یہ کہ میزائل اسکواڈ، اس کا الگ سے چیف ہوگا۔ اور چاروں کو کور کون دے گا؟ مین ان کا کمانڈر ان چیف کون ہوگا؟ حافظ سید عاصم منیر۔ یہ وہی حافظ سید عاصم منیر ہے جس کو روکنے کے لیے عالمی طاقتوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، ان کے ایجنٹ عمران نے جلوس نکالے، کیا کچھ کیا، فرضی دھماکے کروائے، اوپر سے 7 گولیاں کپڑوں سے نکلی اور بندے بچ گئے۔ یہ عجیب منطق ہے، یہ صرف یوتھ کیا ہی اس پہ یقین کر سکتا ہے
ایک 10 سال کے 5 سال 6 سال کے بچے کو بھی کہے نا کسی بندے کو 7 گولیاں اس کے کپڑوں میں داخل ہو جائیں تو وہ بچ جاتا ہے زندہ؟ نہیں بچتا ہے۔ یہ سب فراڈ تھا، ایک پلاننگ تھی، ایک جھوٹ تھا جس سے یوتھ یہ آنکھیں بند کر کے یقین کر لیتے ہیں، کیونکہ ان کے دماغ میں تو بھوسا گوبر بھرا ہوتا ہے، ان کا دماغ ہوتا ہی نہیں ہے۔ تو اس کے بعد جہاں تک ہے یہ کیا گیا، اچھا صدر مملکت ان کو پہلے سے ہی استثناء حاصل تھا، اب ان کو یہ استثنا بھی حاصل ہو گیا ہے کہ وہ ریٹائرڈ ہونے کے بعد بھی ان کو کوئی نہیں پوچھ سکے گا کہ بھائی کیا کیا کرتے رہے ہو، کیا کیا نہیں کرتے رہے ہو۔ یہ شک پی ٹی آئی نے اس شرط پہ شامل کی کہ ہم اس کے بدلے میں حمایت کریں گے، کیونکہ یہ تو بلیک میلر پارٹی ہے، یہ ہمیشہ سے کرتی آ رہی ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے۔ یہ ہو گئی حافظ صاحب کی، وہ مولانا صاحب کی جماعت ہو گئی، جماعت اسلامی ہو گئی، یہ بلیک میلر پارٹیاں ہیں۔ وہ بہت ساری اور پارٹیاں بھی ہیں چھوٹی چھوٹی، ان کو یہ موقع کی تلاش میں ہوتی ہیں۔ اچھا اس کے علاوہ یہ پہلے وہ جو 2 نمبر شاہ ہے سپریم کورٹ میں بیٹھا ہوا ہے، اس نے ایک خط لکھا جناب یہ ان کو چیف کو، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو، کہ آپ فوری طور پہ ایکشن لیں، آپ روک لیں، ان کو ترمیم نہ کرنے دیں۔ اس 2 نمبر شاہ سے پوچھا جائے وہ تیری کیا اوقات ہے، تیری ویلیو کیا ہے، سپریم کورٹ تو ایک سرکاری ملازم ہے، تو کس طریقے سے کون سے آئین کے تحت وہ آئین بتا دے کہ جس کے تحت تو روک رہا ہے کہ بھائی یہ نہ کریں، قومی اسمبلی کو روک سکتا ہے؟ تو کس قانون کے تحت روکے گا؟ کوئی ہے قانون جو قانون سازی کرنے سے منع کرے گورنمنٹ کو؟ کوئی قانون نہیں ہے۔ اسی طرح پھر اظہر من اللہ، یہ دونوں غدار اور غیر ملکی ایجنٹ ہیں، اظہر من اللہ بھی اور یہ 2 نمبر شاہ بھی۔ ان دونوں نے، اظہر من اللہ نے بھی ایک خط لکھا، کیونکہ انہوں نے ڈالر جو کھائے ہوئے ہیں، خربوں ڈالر کھا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اب پیچھے سے انہوں نے پچھواڑے میں ڈنڈا دیا ہوا کہ بھائی تم لوگوں کو ہم نے اتنے ڈالر کھلا ہوئے ہیں، کیا کر رہے ہو، کیوں نہیں روک رہے ہو ان چیزوں کو، کہ اب ان کا تبادلہ ہو سکے گا۔ اور جو پہلے یہ شک شامل تھی لیکن پی ٹی آئی نے پیپلز پارٹی نے نکلوائی ہے یہ شک کہ جج کو اگر انکار کرے گا تو وہ ریٹائرڈ تصور ہوگا، اب یہ نکال کے ان کو جوڈیشل کمیشن کے حوالے کر دیا جائے گا، وہ پھر فیصلہ کرے گا کہ ان کو تبدیل کرنا ہے یا ریٹائرڈ کرنا ہے۔ تو بقایا جو ہے نا، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ کی کرم نوازی سے وہ تمام ترامیم منظور ہوئی ہیں۔ اس سے کیا ہوا ہے، عدلیہ پہ سپریم کورٹ، اچھا پھر یوتھ یہ کہہ رہے ہیں جی سپریم کورٹ کو ختم کر دیا گیا ہے، نہیں، یہ آئینی عدالت الگ سی آئین کے موضوع پہ جو لوڈ پڑا ہوا تھا نا سپریم کورٹ پہ، یہ اس کے لیے بنائی گئی ہے، آئینی فیصلے یہ کرے گی۔ سپریم کورٹ اپنی جگہ پہ قائم رہے گی اور سپریم کورٹ اب عوام کے فیصلے سنا کرے گی، سیاسی فیصلے نہیں سنا کرے گی۔ اب عوام کو ریلیف ملے گا، عوام کا فائدہ ہوگا۔ جہاں دادا کیس کرتا تھا تو پوتے کو انصاف ملتا تھا، وہ نہیں ہوگا، بلکہ پڑپوتے تک چلا جاتا تھا، اب وہ حساب نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ تو باقی اس کے بعد پھر سپریم کورٹ بھی مضبوط ہوگی، آئینی کورٹ بننے سے آئین بھی مضبوط ہوگا، پاکستان میں کرپشن کا اور یہ جو سیاسی جج بیٹھے ہوئے تھے ان کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اللہ ان کی نسلوں کو تباہ کرے، جتنا نقصان انہوں نے دیا ہے نا ان کو اور ان کی نسلوں کو اللہ تباہ کرے گا انشاءاللہ۔ انہوں نے سب سے زیادہ پاکستان کی جڑیں کمزور کی ہیں، پاکستان کی جڑوں کو انہوں نے کاٹا ہے، یہ وہ غدار ہیں چھپے ہوئے جج۔ تو باقی دیکھیں
किस तरीके से अल्लाह की करम नवाजी हुई है। मुश्किल मरहला था सेनेट से 2/3 अक्सरियत लेने का, वो अल्लाह ने किया, हल हो गया। सुप्रीम कोर्ट बाकी कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत से भी ज़्यादा इंशाअल्लाह अक्सरियत से मंजूर होगी, तो उसके बाद ये कानून का हिस्सा बन जाएगी। तो अब आप आ जाएं जनाब के वाना में बहुत बड़ा कैडेट कॉलेज पे हमला हुआ है। दहशत गर्दों ने पहले उसके दीवार तोड़ी, उसके साथ गाड़ी टकराई खुदकुश हमले में। उसके बाद उसी के आड़ में जब रश हो गई तो 3 अंदर दाखिल हो गए, क्योंकि राहगीर भी खड़े हो जाते हैं ना, इसीलिए कहा जाता है कि रश ना किया करें ऐसी जगह पे, इससे दुश्मन फायदा उठाता है। वो 3 अंदर दाखिल हुए तो अंदर पता चल गया, फौरी तौर पे आर्मी ने एक्शन लिया। 525 कैडेट वहां पे उस वक्त वो कर रहे थे। अच्छा, ये वाना में इसलिए बनाया गया था, नवाज शरीफ ने बनवाया था कि ये वहाँ पे इनके बच्चे जो दहशत गर्द बन जाते हैं, जो उनको पढ़ाई ना होने की वजह से उनको पढ़ा लिखा के अच्छा शहरी बनाया जाए, ये इसलिए कैडेट कॉलेज वहाँ पे बनाया गया था। उसमें 525 बच्चे मौजूद थे उस वक्त जब वो 3 दहशतगर्द जदीद तरीन असले समेत अंदर दाखिल हुए हैं। ग्रेनेड बेस आप थे उनके पास, क्लाशन कोपें और बहुत सारा असला तो तीनों के पास मौजूद था। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि आर्मी की क्विक सर्विस फोर्स ने फौरी तौर पे रिस्पांस दिया और बाहिफाजत 525 कैडेट भी निकाल लिए और स्टाफ समेत 650 बंदा उस वक्त अंदर मौजूद था, उन सब के सब को निकाल लिया, सबको बाहिफाजत निकाला। तो उसके बाद फिर उनको जन्म वासल कर दिया गया तीनों को और क्लियर कर लिया गया। तो अब आप आ जाएं कि इस्लामाबाद कचहरी में एक धमाका हुआ है। अब देखें, हर आदमी को तो रोक के पुलिस नहीं चेक कर सकती है ना, क्या पता चलता है। तो वो बाहर गेट, कचहरी के अंदर दाखिल नहीं हो सके, गेट के बाहर उन्होंने धमाका किया है। वहां पे एक वकील साहब गुजर रहे थे बेचारे, अल्लाह उनको मगफरत फरमाए, अल्लाह उनकी शहादत अव्वल दर्जे में कबूल फरमाए, वो भी शहीद हुए हैं। और इसके अलावा बाइकिए ज़्यादातर खड़े थे, गरीब लोग, गरीब जो बेचारे वहाँ रिज़्क की तलाश में निकले थे। अब हर बंदे के पीछे एक पूरी फैमिली होती है, उन गरीबों को क्या पता था, सुबह घर से निकले रिज़्क की तलाश में, वापस उनके घर लाश पहुंची। और अब अजहर मनल्ला के बंदा पूछे ना कि ये तेरे बाप ये अशर करते हैं, तब इनको गिरफ्तार किया जाता है। वो कह रहा है नहीं, आलमी ताकतों का टाउट कह रहा है नहीं, ये दहशतगर्द नहीं है, ये पाकिस्तान के शहरी हैं, इनको एजेंसियां उठा लेती हैं। इनको तेरे बापों को इसलिए उठाया जाता है कि ये तेरे बाप ये अशर करते हैं। मैं इसके बाप, मैं गद्दारों के बाप से भी नहीं डरता हूं, इनको मैं अपने जूती के नोक पे रखता हूं। वैसे भी 76 साल का हो गया हूं, क्या उखाड़ लेगा, उखाड़ ले। उस मुल्क के लिए मेरे जैसे लाख जाने कुर्बान। तो वहाँ पे ज़्यादातर अक्सरियत में जो शहीद होने वालों की अक्सरियत जो है ना, वो पुलिस वाले थोड़े से हैं, कोई 4-5, कोई 14 के करीब शहादतें अब तक हो चुकी हैं और 27 लोग सीरियस वो जख्मी हालत में हैं ना, सॉरी 27 लोग जख्मी हुए हैं, उनमें से तकरीबन 5, 6 और 6 के दरमियान ऐसे लोग हैं जो कि सीरियस कंडीशन में हैं। अल्लाह उनके लिए भी सेहत अता करे, उनको सबको जख्मियों को लंबी ज़िंदगी दे, और जो शहीद हो चुके हैं अल्लाह उनकी शहादत अव्वल दर्जे में कबूल करे और उनकी फैमिलियों को अल्लाह सब्र अता करे। देखें, अब जहाँ पे सुबह वो बाइकिए रिज़्क की तलाश में निकले, वो पुलिस वाले अपनी ड्यूटी अदा करने के लिए वहाँ पहुँचे और पुलिस वालों को ही देख के पुलिस चेक जब देखा उन्होंने गेट पे बहुत सख्ती है, तो तभी वो जो है ना स्कैनर लगे हुए हैं,
चेक कर करके तो फिर उन्होंने खुद को बमबार ने अपने आप को उड़ा लिया। तो उसके ताने बाने मिले हैं जाके अफगानिस्तान से, और सुबह से ही अफगान मीडिया और पीटीआई का मीडिया। अब देखे पीटीआई को जो लोग बेवतन जमात कहते हैं ना, लानत है उनकी शक्लों पे। ये पीटीआई सबसे बड़ी गद्दार है। ये भी टीटीपी, पीटीआई और टीएलपी ये एक ही कट्टे चटे हैं, ये एक ही आलमी ताकतों के एजेंट है। अल्लाह इनकी नस्लों को भी तबाह करे। इन्होंने इस मुल्क को सबसे ज़्यादा नुकसान दिया है। तो इसके साथ ही दुआ करते हैं कि अल्लाह उन सब के शहादत अव्वल दर्जे में कबूल करे, मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए, पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत फरमाए और अफवाज पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए, और दुनिया और आखिरत दोनों हम सब की बेहतर कर दे। आमीन सुम्मा आमीन।